दो दफ़ा आप जो है वो जिला के मेंबर भी अपनी यूनियन काउंसिल से मुंतखब हुए। तीनों बड़ी पार्टियां, मुस्लिम लीग हो, पीपल पार्टी हो या पीटीआई हो, ये अपने पार्टनरों के साथ, अपने दोस्तों के साथ ये बेवफाई करते हैं। मतलब आपके साथ धोखा किया उन्होंने, मुस्लिम लीग ने आपके साथ धोखा किया, बेवफाई की। बिल्कुल मुस्लिम लीग वफादार पार्टी नहीं है, आपने किसी वफादार के साथ वफादार नहीं करती। किसी उम्मीदवार के साथ, किसी कैंडिडेट के साथ कोई आपकी अंडरस्टैंडिंग या कोई वादा शायद कुछ था या कुछ नहीं, मैं अब इन पर एतबार करना मैंने छोड़ दिया। मेरे पास आते नहीं है मुस्लिम लीग के लोग, न पीटीआई की तहसील गवर्नमेंट थी और न ही मुस्लिम लीग नून की थी। वो चंद एक लोग थे जिनको प्रॉपर थी, जिनको उन्होंने इस्तेमाल किया। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमारे साथ जो मेहमान तशरीफ़ रखते हैं जमात इस्लामी पाकिस्तान के मरकज़ी शुरा का मेंबर हैं अफजल रज़ाक अबाई साहब। आप जो है वो 4 दफ़ा अमीर ज़िला एबटाबाद भी रहे, उसके अलावा 2 दफ़ा सूबाई असम्बली का आपने इलेक्शन भी इन्होंने कंटेस्ट किया और अपनी स्टूडेंट लाइफ से जो है सियासत में, अमली सियासत में आपने कदम रखा। उसके अलावा जोड़ तोड़ के भी माशाअल्लाह आप बहुत बादशाह रहे। ज़िला एबटाबाद के अंदर जो पहला बल्दियाती निज़ाम मुशर्रफ के दौर में आया, वहाँ पर एक इत्तेहाद बना था, अर्बन को सार इत्तेहाद, उसके बानियों में से, उसको बनाने वालों में से भी आप रहे। रज़ाक भाई साहब, सबसे पहले आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया है, बहुत शुक्रिया आपका। रज़ाक भाई साहब माशाअल्लाह आपने स्टूडेंट लाइफ से पॉलिटिक्स में जमात इस्लामी के साथ हैं और एक नज़रिए के साथ जो है वो आप वो बसता हैं। इक़्तिदार में हूँ या ना हूँ, उसके अलावा भी आपकी अवामी और फलाई खदमात जो हैं खिदमत के प्लेटफार्म से भी आपने जारी और सारी रखी और माशाअल्लाह अर्बन को सार इत्तेहाद जो है आपने बनाया, उसके बनाने वालों में से आप थे। बड़े एक्टिव आपका रोल रहा, बड़ा एक्टिव आपका किरदार रहा। 2 दफ़ा आप जो है वो जिला के मेंबर भी अपनी यूनियन काउंसिल से मुंतखब हुए, उस दौर में भी आपने बड़े तरक्याती काम बताए। थोड़ा सा ये बताइएगा कि अर्बन को सार इत्तेहाद टूटा क्यों, इख्तिलाफात की वजह क्या थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिलबाज साहब, मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप मेरे पास तशरीफ़ लाए और आपका जो फ्लैश न्यूज़ चैनल है माशाल्लाह मैं इसको देखता हूँ रेगुलर, इसको विज़िट करता हूँ। बहुत अच्छी तरीके से और बाएतमाद ख़बरें आपकी वसातत से हमें मिलती हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके फ्लैश न्यूज़ चैनल को कामयाब करे। आपने जो बड़ा सवाल किया कि मेरी अमली ज़िंदगी के जब मैं स्टूडेंट लाइफ से फारिग हुआ तो मैंने अपनी यूनियन काउंसिल बाग से पहले नाज़िम का इलेक्शन लड़ा और फिर अल्लाह का शुक्र है बड़ी बारी अक्सरियत से मैं नाज़िम मुंतखब हुआ। उस वक्त जमात इस्लामी के हम 2 नाज़िम मुंतखब हुए थे जो मेंबर ज़िला काउंसिल हुआ करते थे, मैं और सरदार अकबर साहब। उस वक्त ज़ाहिर गैर जमाती इलेक्शन था, मुशर्रफ का दौर था, तो सारी पार्टियों के लोग जीते हुए थे लेकिन अपनी पार्टियों को शो नहीं कर रहे थे। तो कुछ लोग और भी आज़ाद हमारे साथ जीते थे, जिस तरह नज़ीर अब्बासी जो आजकल MPA ये हैं, एक और साहब थे जान कुरैशी साहब जो आजकल PTI में, तो ये 2 मेंबर थे। इस तरह 2-3 मेंबर और हमारे साथ मिल गए। तो इनका ख्वाहिश थी कि ज़िला नाज़िम हमारा होना चाहिए, लेकिन ज़ाहिर बात है उस वक्त हमारे पास इतने मेंबर नहीं थे, कम थे। मुस्लिम लीग वालों ने अपना ग्रुप बनाया और इस तरह जो काफ लीग थी उस वक्त जिसमें ये बाकी सारे लोग थे, बाबा रज़मान मरहूम अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, वो थे, अमरुल्लाह खान जुदून साहब थे, तो इन लोगों का ये ग्रुप था। तो मुस्लिम लीग नून ने जो अपना ग्रुप बनाया तो उन्होंने हमारे साथ रब्ता किया कि आप हमारी हिमायत करें। फिर हमारी कुछ शराइत तय हुई तो हमने कहा कि हम जो है इन शराइत पे हम एक नया नाम रखेंगे जिसमें पहाड़ों की जो हमारे लोग रहने वाले लोग हैं, जो सबसे जिनके ज़्यादा मसाइल हैं, जिनको वसाइल की ज़रूरत है, शहरों में तो इतने मसाइल नहीं, तो ये जो पहाड़ों के लोग हैं और जो शहरों से जीते हुए, तो इनका मुश्तरका एक ग्रुप होना चाहिए। तो उसकी बुनियाद पर हमने मुस्लिम लीग के जो लोग थे उनके साथ मिलकर अर्बन को सार इत्तेहाद बनाया। उसमें महताब साहब हमारे साथ शामिल थे और बाकी सारे लोग शामिल थे। तो फिर मुस्लिम लीग की तरफ से जो है वो अपना बैरिस्टर जावेद अब्बासी को उन्होंने सामने लाया और हमारे प्रपोजल पर कर्नल मुस्तफा साहब लाए गए। कर्नल मुस्तफा साहब न्यूट्रल थे, किसी पार्टी को तो थे नहीं, न्यूट्रल थे, तो पहले से हमारा उनसे रब्ता था। तो हमारी हमने शर्त रखी कि वो एक शरीफ आदमी है और उसका बड़ा किरदार है, बहुत अच्छा है, वो रोल अदा करेगा, पढ़ा लिखा आदमी है, अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर होगा। तो हमारी शराइत पर कर्नल मुस्तफा को ज़िला नाज़िम नॉमिनेट किया गया और मुस्लिम लीग वालों ने अपनी तरफ से बैरिस्टर जावेद अब्बासी को नॉमिनेट किया और फिर हमने उसकी हिमायत की। और अल्लाह का शुक्र है कि वो जो हमारा 4 साल दौर था वो बड़ा यादगार दौर है जिसमें बहुत ज़्यादा तारीखी काम हुए हैं। आप देखें कि आप जिस रोड पे अभी चल के आए, ये रोड उस दौर में बनाया, करला बाग हमने रोड बनाया और छोटे छोटे रोड बनाए, डेरी के आल में हमने रोड बनाया और फिर ये ग्रेविटी फ्लो मनसूबा उस दौर में हमारा लगा, फिर कॉलेज बने, यूनिवर्सिटी हज़ारा यूनिवर्सिटी जो बनी है ये उसी दौर में हमारी तरफ वसात से आई है। तो मेगा प्रोजेक्ट भी लगे और छोटे प्रोजेक्ट, तो इलाके ने बहुत बड़ी तरक्की की उस 2001 से लेकर 2005 तक जो 4 साल दौर है, तो उसमें माशाल्लाह बहुत ही अच्छा हमारा दौर रहा। उस दौर में तो बहुत अच्छी हमारी अंडरस्टैंडिंग रही। फिर उसके बाद 2005 का इलेक्शन हुआ, मुस्लिम लीग के ज्यादा लोग रह गए, हार गए, मैं उसमें दोबारा जीत गया। तो हमारी ख्वाहिश थी कि दोबारा से हम हमारा इत्तेहाद बरकरार रहे और बरकरार फिर हमने इख्तिलाफात के बावजूद हमने बरकरार रखा।
تو یہ اس وقت بھی یہ مسلم لیگ کے درمیان آپس میں اختلافات تھے. ایک کہتا تھا کہ مجھے ڈسٹرکٹ ناظم کا کینڈیڈیٹ ہونا چاہیے, دوسرا کہتا تھا دوسرا ڈسٹرکٹ کا کینڈیڈیٹ ہونا چاہیے. تو سچی بات ہے اس وقت میری ہی تجویز پر بیرسٹر جاوید عباسی کو ڈسٹرکٹ ناظم کا کینڈیڈیٹ بنایا گیا. میں نے زیادہ انسسٹ کیا اور اس میں لابنگ بھی کی. اس میں ہم نے بڑی بھرپور محنت کی, لیکن ظاہر آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت دوسرے لوگ تھے اور پھر وہ اس وقت ہم ہار گئے. بعد میں بابا درزمان صاحب ڈسٹرکٹ ناظم بن گئے. جو ہی یعنی ہمارا گروپ ہار گیا تو پھر یہ مسلم لیگ آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی موقع ہوتا ہے تو یہ اقتدار کے نزدیک میں منظم ہو جاتی ہے. جب اقتدار ختم ہو جاتا ہے تو ان کے آپس میں اختلاف شروع ہو جاتے تو ان کے آپس میں دوبارہ سے اختلاف شروع ہو گئے. اور اس دوران بھی بیرسٹر جاوید صاحب اور ان کے جتنے بھی لوگ تھے, ہمارا آپس میں وعدہ ہوا تھا کہ صوبائی کا الیکشن عبدالرزاق عباسی لڑے گا, یہاں سے جو اس وقت پی کے 48 تھی. قومی اسمبلی کا وہ الیکشن لڑیں گے, جو بھی لڑے, بیرسٹر لڑے, مرتضیٰ لڑے, جو بھی لڑے. لیکن آپ نے دیکھا کہ انہوں نے پھر جو ہے وہ 2013 میں کے الیکشن میں بے وفائی کی اور وہ خود دوبارہ سے آگے. تو اس بنیاد تو یہی بنی ہے کہ وعدہ خلافی کی بنیاد پر جو ہے انہوں نے آپس میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ دھوکہ کیا اور ہمارے ساتھ بھی دھوکہ کیا. اس دھوکے کی بنیاد پر پھر اربن کو ساتھ ٹوٹ گیا. ان کے ساتھ تھے, باغ کے مقام پر چلا نائب ناظم, فائرنگ بھی ہوئی. ان کو ایم پی اے بنانے میں بھی آپ کی جماعت کا آنا الیکشن بائیکاٹ تھا, لیکن عملی طور پر جو ہے وہ کافی سارا مطلب لوگوں کی سپورٹ رہی, حمایت رہی. آپ کا گروپ جنبہ جو تھا, گروپ اور جنبے کے لوگ تھے, جماعت کے نہیں, جو گروپ اور جنبے کے آپ کے لوگ تھے وہ سارے بیرسٹر صاحب کے پاس تھے. پھر کیا وجہ بنی؟ آپ نے ان سے پوچھا نہیں کہ مجھ سے میرے ساتھ وعدہ کیا گیا 13 کے الیکشن میں, پھر آپ دونوں آمنے سامنے تھے, اس کی وجوہات کیا تھی؟ کیا بات چیت, کیا کچھ تھنک ٹینک نہیں تھے, کچھ لوگ گرنٹر نہیں تھے اس بات کے کہ نیکسٹ الیکشن جو عبدالرزاق عباسی لڑیں گے, صوبائی اسمبلی کا اور مسلم لیگ سپورٹ کرے گی؟ کوئی تحریری معاہدہ بھی ہوا, کچھ گرنٹر تھے یا نہیں تھے؟ صحیح. ارے بس سچ بات یہ ہے کہ ہمیشہ جماعت اسلامی کو تو نقصان انہی لوگوں کی وجہ سے ہوا ہے, کیونکہ جماعت اسلامی ہماری تربیت ایسی ہوتی ہے کہ جو اب کمٹمنٹ کر دیتے ہیں اس کو آنر کرتے ہیں, اور یہ لوگ کمٹمنٹ کر کے ختم ہو جاتے ہیں. اور اس کی مثال میں آج نہیں دیتا, میں اس سے پہلے بھی دے دوں گا کہ IGI بنی. IGI میں ٹکٹ قومی اسمبلی میں حاجی جاوید اقبال عباسی مرحوم, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, ان کو ملا. صوبے میں سردار اکبر صاحب کو ٹکٹ ملا. اس وقت یہ ہوتا تھا, آپ کو شاید پتہ ہو یا آپ چھوٹے ہوں, تو 2 دن بعد صوبائی اسمبلی کے الیکشن ہوتے تھے. 2 دن پہلے قومی اسمبلی کے الیکشن ہوتے تھے, 2 دن بعد جو ہے نا صوبائی اسمبلی کے الیکشن ہوتے تھے. ہم لوگوں نے بڑے خلوص کے ساتھ حاجی جاوید اقبال عباسی صاحب کی IGI کی کمپین چلائی, اور جب وہ جیت گئے تو انہوں نے بجائے کہ اپنے IGI کے سردار اکبر صاحب کی حمایت کرتے انہوں نے چیف غلام نبی صاحب کی حمایت کر دی. تو یعنی دھوکہ ہمارے ساتھ ہو گیا. لیکن ہم پھر بھی پاکستان کے لارجر انٹرسٹ میں, پاکستان کے اندرونی جو مسائل تھے اس وقت جو ہے نا, تو ہم ہمیشہ اعتماد کرتے رہے. اسی طرح ہمیشہ ان پارٹیوں نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے. ایز اے بینگ پارٹی, میں بیرسٹر جاوید عباسی صاحب کی اکیلی بات نہیں ہے, بینگ اے پارٹی یہ اپنے پارٹنر کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں. ہمارے ساتھ انہوں نے بالکل وعدہ کیا تھا, اس میں گرانٹر بھی تھے, تحریری معاہدہ تو نہیں تھا, لیکن اس میں نام نہیں لینا چاہتا, بہت سے دوست ہمارے تھے جن کی موجودگی میں یہ وعدہ ہوا تھا کہ 2013 کا الیکشن جو ہے وہ عبدالرزاق عباسی لڑے گا, صوبائی کی اسمبلی کا اور قومی اسمبلی کا, ان میں سے ان کو بھی لڑے گا. تو ظاہر بات ہے 2008 میں بیرسٹر صاحب جیت گئے, آپ کو جیسے بتا دیا, ان کی ہمارے لوگوں نے بہت بڑی حمایت کی. پچھلے الیکشن بلدیاتی الیکشن بھی کرتے رہے, لیکن ظاہر بات ہے ان کو ایک ظاہر جب جیت جاتا ہے بندہ تو اپنا نشہ ہوتا ہے, تو وہ پھر بھول جاتے ہیں دوستیوں کو. تو انہوں نے کہا کہ میں تو الیکشن لڑوں گا, تو پھر میں نے کہا میں بھی لڑوں گا, تو اس وجہ سے دونوں ہار گئے. تو گرنٹر سے پوچھا نہیں آپ نے, بات نہیں کی؟ لیکن کون گرنٹیاں کرتا ہے؟ یہ سارے دیکھیں, یہ روایت ہے ان پارٹیوں کی. یہ جتنی تینوں بڑی پارٹیاں, مسلم لیگ ہو, پیپل پارٹی ہو یا PTI ہو, یہ اپنے پارٹنروں کے ساتھ, اپنے دوستوں کے ساتھ یہ بے وفائی کرتے ہیں. جہاں ان کو اپنا مفاد ملتا ہے یہ آگے چلے جاتے ہیں, اپنے دوست اور بھائی کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. تو گارنٹیوں کے تو بالکل سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہاں پر آرمی کی گارنٹی کوئی نہیں مانتا تو وہ کر دیتے. وزارت خود کبھی ان سے گلا کیا بیرسٹر صاحب سے؟ بہت گلا کیا. میں ان کا کیا جواب تھا؟ بس انہوں نے کہا کہ یہ تو تسلیم کرتے ہیں کہ ہم بہت گہرے دوست تھے, اور میں نے ان کی ہمیشہ ہر موقع پر ان کی حمایت کی, لیکن وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہماری مجبوری تھی. مجھے پارٹی نے کہا تھا کہ الیکشن لڑو, تو میں چھوڑ نہیں سکتا تھا, تو یہ وجہ, اور میں آپ کی وجہ سے آ رہا ہوں, آپ میری وجہ سے آ رہے ہیں. ابھی ہم گئے ہوئے تھے ایک جگہ پہ, کہیں ملاقات ہو گئی, تو ہماری آپس میں بڑی تلخ باتیں بھی ہوئی. لیکن بہرحال سچی بات تو یہی ہے کہ وعدہ وفا نہیں کرتے لوگ. مطلب آپ کے ساتھ دھوکہ کیا انہوں نے, مسلم لیگ نے آپ کے ساتھ دھوکہ کیا, بے وفائی کی. مطلب دھوکہ ہی کہتے ہیں, بے وفائی کی. میں الفاظ اس طرح کے استعمال نہیں کرنا چاہتا. وعدہ کر کے, وعدے سے اگر جو بندہ وعدہ کر کے یہ ساری نہیں کرتا کی ریت ہے, یہ دھوکہ کرتے ہیں یا بے وفائی کرتے ہیں یہ لوگ. یہ مسلم لیگ, بالکل مسلم لیگ, بالکل مسلم لیگ وفادار پارٹی نہیں ہے, اپنے کسی وفادار کے ساتھ وفا نہیں کرتی. یہ میرا بالکل تجربہ ہے. بالکل. اس کے علاوہ مسلم لیگ کا 2019 کے جو الیکشن تھے, اس دوران کسی امیدوار کے ساتھ, کسی کینڈیڈیٹ کے ساتھ کوئی آپ کی انڈرسٹینڈنگ یا کوئی وعدہ شدہ کچھ تھا یا کچھ نہیں تھا؟ نہیں دیکھیں, میں یہ نے بتایا نا کہ میں اب ان پر اعتماد کرنا میں نے چھوڑ دیا. میرے پاس آتے نہیں ہیں مسلم لیگ کے لوگ, اور بالکل انہیں کہتے رہے کہ صوبائی اسمبلی کا ہم آپ کو ووٹ دیں گے,
कौमी असम्बली का इसको देंगे, तो वो बेसिकली हमारे कंधों पर रखकर अपने ही किसी बंदे को गिरा रहे होते और दूसरे बंदे को चढ़ा रहे होते। तो मुझे यकीन था कि ये बिल्कुल धोखा दे रहे हैं, तो बिल्कुल मैं ना भी कभी उन पर एतमाद किया ना आइंदा करूंगा। और मैं सबको आपके साथ से कौम के से कहना चाहता हूं कि इन पर बिल्कुल एतमाद न करें, ये धोखा देते हैं, अपनों को भी धोखा देते हैं, दूसरों को भी धोखा देते हैं। देखिए इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है कि नवाज शरीफ साहब अपने सक्के भाई शहबाज शरीफ पर एतमाद नहीं करता, वो चाहता है मेरी बेटी इसकी पार्टी को लीड करे। पीपल पार्टी को जरदारी को देखें कि उसने जरदारी खानदान है ही नहीं, तो उसने अपने बेटे को भुट्टो खानदान बना दिया, बिलावल भुट्टो जरदारी। तो ये खानदानों की पार्टियां हैं, ये अपने घर से बाहर बिल्कुल नहीं जाने देना चाहते। तो इसलिए ये और नीचे भी इनके यही होता है, ये एक ही खानदान है और अपने ही बेटों को प्रमोट करते हैं, दूसरे अपने पार्टी वर्कर को जो है वो प्रमोट नहीं करते। और मैं कहना चाहता हूँ डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद के अवाम को, जो बादशाह लोग मेरी बात आपके बसात सुन रहे हैं, कि ये खानदानों की पार्टियां, खानदानों को ग्रुप हैं, इनके वर्कर बेवकूफ है, इनके पीछे नारे लगाते हैं, किसी मौके पर ये इनको फायदा नहीं देंगे। ये अपने भाई अपने बेटे को टिकट देंगे, उन्हीं को डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन बनाएंगे, उन्हीं को MPA बनाएंगे, उन्हीं को MLA बनाएंगे, जब उनके हाथ में ताकत कोई ओहदा घर से बाकी लोगों को जो है ना ये इस्तेमाल करते हैं सारे, कोई ओहदा घर से बाहर नहीं देते थे। और ये जो ओहदे भी देते हैं ये बिल्कुल डमी ओहदे होते हैं, इनके पास कोई इख्तियार नहीं होता। इनकी जो तंजीम साजी होती है यानी PTI की, मुस्लिम लीग की या पीपल्स पार्टी की, जो इनके तंजीमी ओहदेदार होते हैं उनके पास कोई इख्तियार नहीं होता। असल इख्तियार इनके जो चंद खानदान है उनके पास होता है, या जो MLA MP होते हैं उनके पास इख्तियार होता है। रज़ाक भाई साहब, गुज़श्ता बल्दियाती इंतखाब में जमात इस्लामी के पास कोई सीट नहीं थी, मतलब जिले में और तहसील में नहीं ले सकते। ज़ाहिर आजाद आए थे लेकिन आजाद नहीं, हमारे जिले में सरदार फखर आलम साहब, सरदार फखर एक सीट मतलब तहसील में आपकी कोई निशस्त नहीं थी, लेकिन आपके जो लोग आजाद थे उनको आपने अपने साथ मिलाया, तहसील की निजामत हासिल कर ली। मतलब चार सीटें थी आलमन, हमारे पास 7 सीटें थी, 7 सीटें थी। तहसील में गवर्नमेंट बना ली, एक वार्ड पे बना ली, फिर उस जो तहसील की हुकूमत थी उससे इख्तलाफ भी शुरू हो गए। इसकी क्या वजूहत थी? देखिए उसकी बुनियादी वजह भी इख्तलाफात की वजह क्या थी? इख्तलाफात की बुनियादी वजह यही थी कि मुस्लिम लीग और PTI ये दोनों एक दूसरे को धोखा देते हैं। मेरे पास जो हमारे तहसील के नायब नाज़िम थे वो आए, उन्होंने कहा जी कि PTI वाले मुझे लिफ्ट नहीं कराते, मेरा काम नहीं करते। सारे हमारे मेंबरान ने गिला शिकवा किया, तो हम जो है वो कुछ बातचीत करना चाहते हैं। तो मैं बिल्कुल, उन्होंने मुझे समझ लिया कि मैंने कहा ठीक है, ये सियासत में डायलॉग होता है, तो अगर ये बेवफाई करते हैं तो हम जो है ना डायलॉग किसी दूसरी पार्टी, क्योंकि मुस्लिम लीग वाले इन कांटेक्ट रहते थे हमारे साथ, उनकी बहुत शुरू से ही ख्वाहिश थी कि जमात इस्लामी जो है वो मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहाद करे। तो मुस्लिम लीग नून वालों की तरफ से कई दफा मुझे ऑफर आई थी, तो मैंने बिल्कुल अपने लड़कों को, दोस्तों को जो हमारे मेंबरान तहसील के थे उनको कह दिया कि उनके साथ मुज़ाकरात करें, लेकिन मैंने बिल्कुल कतई ये नहीं कहा था कि उनके साथ फाइनल आपने कोई कमिटमेंट करनी है, मुज़ाकरात करें। मेरा मकसद ये था कि PTI वालों को थोड़ा सा थ्रेट करना और उनको अपने सीधे रास्ते पर लाना, क्योंकि सूबे में हमारी उनके साथ इत्तेहादी थी, PTI के साथ इत्तेहादी हुकूमत थी हमारी। तो मैं कभी नहीं चाह रहा था कि PTI को किसी वक्त भी उनको उनकी पीठ पे छुरा पहुंच पे, लेकिन उनको रास्ता नहीं। लेकिन बदकिस्मती से जो हमारे साथी मुज़ाकरात के लिए गए, तो वो मुज़ाकरात करने के बजाय जो मैंने इंस्ट्रक्शन को दी थी कि आपने सिर्फ बातचीत करनी है, तो वो ज्यादा के वादा वाइद करके आ गए, जो यानी मेरा कहने का मकसद भी नहीं था, ना मैंने उनको इख्तियार दिया था कि आप कमिटमेंट करके आए। जब वापस आए तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम तो PTI के मुस्लिम लीग नून के साथ तहसील गवर्नमेंट की चयन करने के लिए के लिए मायदा करेगा। कि मैंने कहा तुमने किस हैसियत में किया? तो इस बात पे फिर हमारी नाराजगी हो गई बहुत सख्त। मैंने फिर जब और PTI वाले सीधे भी हो गए, PTI वालों ने सब हमारी बातें मान ली, हमारे साथ जो वादे किए थे उन्होंने कहा हम पूरे करेंगे। जो देखिए ये इख्तलाफात होते रहते हैं, जिस तरह जो जमात इस्लामी के मेंबरान के साथ वादे किए गए थे, सड़कों के कितने किलोमीटर जो है वो हर मेंबर को सड़क मिलेगी पुख्ता, उसके अलावा एक्स्ट्रा जो है वो फंड मिलेगा, बजट मिलेगा, PTI ने वो वादा तो पूरा नहीं किया। मैं अर्ज करता हूँ उस मौके पर जब ये हमारे साथी, तो हमारे जो 7 साथियों में से तो 6 साथी तो हमारे साथ आ गए, एक साथी ने हमारे ने जो है वो मुस्लिम लीग के साथ चला गया, उसकी वजह से बहुत अदम तवाज़ुन हो गया। लेकिन फिर भी अल्लाह के शुक्र है कि PTI और जमात इस्लामी की हम अदम अतमाद करने में वो मुस्लिम लीग नून नाकाम रही। उसके बाद ज़ाहिर वादे हुए थे सारी चीजें, लेकिन बाद में फिर वही जो मुस्लिम लीग और PTI के जो लोग थे उन्होंने बजाय अपनी पार्टी पॉलिसी के डायरेक्शन करते उन्होंने आपस में गठजोड़ कर लिया। ऊपर तो मुस्लिम लीग अपोजिशन में थी, लेकिन तहसील गवर्नमेंट में तो PTI और वो एक ही थे। तो इनकी कोई पार्टी, इनका कोई दीन ईमान नहीं है। PTI में 2 ग्रुप बन गए, PTI में भी 2 ग्रुप बन गए थे, एक अपोजिशन में चला गया था। तो जो बागी ग्रुप थे वो दोनों PTI के भी बागी और मुस्लिम लीग नून के भी बागी भी आपस में मिल गए। तो उन्होंने गठजोड़ करके कोई कचूमर बना लिया तहसील गवर्नमेंट को। तो वो ना जमात इस्लामी की गवर्नमेंट थी एक्चुअली, ना PTI की तहसील गवर्नमेंट थी और ना ही मुस्लिम लीग नून की थी। वो चंद एक लोग थे जिनको पपड़ थे, जिनको उन्होंने इस्तेमाल किया। मोस्टली वादे तो सच्ची बात किया कि जो छोटे वादे थे तो उन्होंने पूरे किए हैं हमारे लोगों ने। जो फंड दूसरों के मुकाबले में हमारे जो 7 मेंबरान थे उनको ज्यादा मिला है।
لیکن آخری 2 سالوں میں بدقسمتی سے اس کچمر کی وجہ سے ظاہر ہمارے بعد کدھر آنا ہوتے ہیں، وہ گورنمنٹ ہی نہ پی ٹی آئی کی تھی، نہ جماعت اسلامی کی تھی، نہ مسلم لیگ کی تھی، تو وہ چند لوگوں نے آپس میں مل کے سارے تسلیم کر لیے، تو اس پہ وہ مجھ سے گلا بھی نہیں کر سکتے کہ پی ٹی آئی نے وعدے پورے نہیں کیے۔ رضا بھائی صاحب، ابھی جو ملک کی صورتحال چل رہی ہے، بالخصوص کورونا کی وبا پھیل چکی ہے ملک کے اندر، حالات جو ہے کورونا کی وجہ سے بڑے گمبھیر ہو چکے ہیں، مزدور بے روزگار ہیں، ایسے حالات میں ہم نے دیکھا ہے کہ بڑی بڑی جتنی سیاسی جماعتیں وہ ساری کی ساری جو ہیں وہ غائب ہیں، کوئی عوامی خدمت نہیں ہے، لوگوں کے ساتھ رابطہ نہیں ہے۔ وہاں پہ ہم آپ کی جماعت کا دیکھ رہے ہیں کہ الخدمت فاؤنڈیشن جو ہے وہ آپ لوگ جماعت اسلامی کے جتنے بھی ہیں بڑے ایکٹیو ہیں، جتنی لوگوں کی ہیلپ ہو سکتی، خدمت ہو سکتی، ہر طرح کی مطلب کمپین میں آپ لوگ جو ہے سر فہرست رہے۔ اس طرح زلزلہ ہو، ملک کے اندر سیلاب ہو، کوئی بھی ہو، مطلب الخدمت فاؤنڈیشن جو ہے وہ جماعت اسلامی بڑی ہر مشکل کی گھڑی میں قوم کے ساتھ کھڑی رہتی ہے۔ کیا وجوہات ہے جماعت اسلامی دن پہ دن جو ہے وہ بجائے اس کے کہ اتنے کام کرنے کے باوجود بھی اس کو آگے جانا چاہیے، پیچھے کیوں جا رہی ہے؟ عادل بھائی، میں سب سے پہلے تو آپ کی جو یہ کورونا کے والے سے سب سے پہلے تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کورونا وبا کو جو پوری دنیا سے عالم انسانیت اس کو دور کرے۔ اور آپ نے بالکل بجا فرمایا، میں 18 مارچ کو میری سراج الحق صاحب سے ملاقات ہوئی تھی، گورنمنٹ نے اعلان کیا تھا لاک ڈاؤن کرنے کا، تو لاہور منصورہ کے اندر سراج صاحب سے ملاقات ہوئی، پھر اسی وقت میری الخدمت فاؤنڈیشن کے ہیڈ کوارٹر لاہور میں الخدمت فاؤنڈیشن کے لوگوں سے ملاقات ہوئی، تو ادھر جماعت نے پہلے دن سے پلان کر لیا تھا اور آبزرو بھی کر لیا تھا کہ بہت بڑا ڈیزاسٹر آنے والا ہے، کہ لوگ بے روزگار ہو جائیں گے، لوگ دیہڑیداری مزدور ختم ہو جائیں گے اور لوگوں کے گھروں میں جا کے امداد دینی ہوگی۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ پہلے دن سے ہی ہم نے لوگوں کی خدمت شروع کر دی، لوگوں کے گھروں میں راشن دینا شروع کر دیا، لوگوں کو جو ہے نا ان کے جو ہے نا جتنے گھر کے مسائل تھے ان کو حل کرنے کے لیے ہمارے سوشل ورکر اور الخدمت فاؤنڈیشن، ہم نے ہمارے کوئی 300 ایمبولینس تھی وہ ہم نے الخدمت فاؤنڈیشن کی گورنمنٹ کے حوالے کر دی، ان کو پبلک کے لیے اوپن کر دیا، کوئی 30 سے زیادہ ہمارے ہاسپٹل تھے، 10 سے زیادہ بڑی لیبارٹری تھی، اور اس طرح جو سیفٹی اکوپمنٹ ڈاکٹر کے لیے تھا سب سے پہلے ہم نے پرووائڈ کیا۔ اس کے بعد یو میڈیکل کمپلیکس میں یہ ڈیڈ باڈیز کے لیے میں نے بیگز میں پرووائڈ کیے اور سب کچھ، یعنی ہمارا جہتی قسم کی ویلفیئر ہم نے شروع کر دیا۔ آپ دیکھیں نا کہ اتنا بڑا ڈیزاسٹر آیا، اور ہمیشہ جو پہلے آپ نے ذکر کیا کہ دیکھیں نواز شریف صاحب لندن میں گھوم رہا ہے، اور کون سا پارک ہے لندن ہائیڈر پارک، اس میں بات کر رہا ہوتا ہے۔ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ رائے ونڈ کے اندر جو ہے نا کرنٹائن ہوئے ہیں، زرداری صاحب جو ہے وہ کراچی میں کرنٹائن ہوئے ہیں، عمران خان ٹائیگر فورس بنا رہا ہے۔ یعنی حکومتوں کا کام، اس کے پاس سارے وسائل ہوتے ہیں، اس کے پاس تو سارے ورکر پوری اسٹیٹ اس کے ساتھ ہے، لیکن آج تک آپ نے دیکھا نہیں ہوا کہ ٹائیگر فورس کی نظر بھی ہے، صرف جماعت اسلامی تھی جو پبلک کے ویلفیئر کے کام کر رہی تھی، ہر لحاظ سے کام کر رہی تھی۔ عید کے موقع پر میں نے دیکھا، میں نے اس دن بھی ذکر کیا کہ عید کے موقع پر عید منانے کے لیے عمران خان صاحب کے لیے آ گئے، ٹورسٹوں پہ پابندی ہے اور وہ ادھر آ گیا۔ لاہور میں عید منا رہے ہیں شہباز شریف صاحب، اور کراچی میں زرداری صاحب، صرف سراج الحق صاحب تھا جو پشاور کے اندر یتیم خانوں کے اندر گیا اور غریب لوگوں کے ساتھ عید منائی، اور لوگوں کلیوں کے پاس گئے، ان کو کھانا دیا، ان کو سامان دیا۔ تو جماعت ہر موقع پہ کرتی ہے، اس طرح زلزلہ آیا تو جماعت نے کام کرتی ہے، اس طرح سیلاب آیا تو جماعت اسلامی کام کرتی ہے۔ لیکن حکومت کے وقت جو ہے بڑی بدقسمتی میں آپ کو بتاؤں، 2 باتیں ہوتی ہیں۔ ایک بات تو یہ کہ ہماری عوام بھی تھوڑا سا دھوکہ کھا جاتی ہے۔ میں سیلاب کے دوران ایک بندہ مجھے آیا میرے آفس میں آیا، تو مجھے اس نے کوئی ایک پیکٹ پیسوں کے کافی پیسے تھے اس میں، بعد میں نے گنے تو 1,25,000 تھا۔ تو یہ آپ کے سوال کے جواب ہی ملے گا۔ تو اس نے مجھے آ کے پیسے دیے، تو میں نے کہا جی بھائی رسید لے جاؤ۔ اس نے کہا جی میں رسید نہیں لے کے جاتا، آپ بس کاٹ لینا۔ میں نے کہا بھائی لے جاؤ رسید۔ تو اس نے کہا نہیں جی مجھے جماعت اسلامی پہ اعتماد ہے، مجھے پیسے گننے کی بھی ضرورت نہیں ہے، یہ پیسے آپ رکھ لیں، آپ سیلاب زدگان کے جو متاثرین ہیں ان کو دے دینا۔ میں نے کہا بھائی آپ اتنا اعتماد کرتے ہیں تو ووٹ کیوں نہیں دیتے، مطلب پیسے مجھے دے کے جا رہے ہیں ووٹ۔ تو اس نے کہا جی یہ سیاست ہے، چوروں بجمانوں ڈاکوؤں کا کام ہے، تم شریف لوگوں تمہارا کام یہ ہے، تم یہ کرو۔ ایک بات تو یہ ہے کہ عوام بھی ہماری ایسے لوگوں کو منتخب کرتی ہے۔ دوسری اسٹیبلشمنٹ جو ہے سب سے بڑا رول ادا کرتی ہے، ماحول بناتی ہے۔ آپ دیکھیں 2001 میں عمران خان کی ایک سیٹ تھی اور ایم ایم اے کی ہماری کوئی 52-53 سیٹیں تھیں، بالکل وہ ایک سیٹ والا آج حکومت میں ہے اور ہماری ایک سیٹ پہ ہم چلے گئے، ہم جماعت اسلامی ایک سیٹ پہ چلے گئے۔ تو اسٹیبلشمنٹ تھرو میڈیا، تھرو مختلف ذرائع کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ پہلے بھٹو صاحب کو لائی، بیوروکریسی جو ہے نواز شریف صاحب کو لائی ہے پیپل پارٹی کو ختم کرنے کے لیے، آپ اسی مسلم لیگ کو ختم کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو لے ہے۔ تو اب اس نے اور گھوڑا تیار کر رہے ہیں، اب کوئی اور گھوڑا عمران خان کو آگے کرنے کے لیے نیا گھوڑا تیار ہو رہا ہے۔ تو اسٹیبلشمنٹ لاتی ہے، بنتی کیوں نہیں جماعت اسلامی کے ساتھ کیوں نہیں بنتی؟ اس لیے نہیں بنتی کہ جماعت اسلامی اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات بڑے اچھے بھی رہے، کہتے ہیں کہ ایک پاکستان اسلام لیگ نام بنا ہے، یہاں پر اسلامی حکومت ہونی چاہیے، دیانتدار حکومت ہونا چاہیے، اور عوام کے جو نمائندے ہوں ان کے تھرو سارے اختیارات یوز ہوں۔ ہم چاہتے ہیں کہ عوام کے جو نمائندے ہوتے ہیں ان کے پاس عوام کی امانت ہوتی ہے، امانت کو صحیح ایمانداری سے خرچ کی جائے، اس بات پہ وہ اسٹیبلش مانتی نہیں ہے۔ ذاکر بھائی صاحب کیا سیاست جو ہے پارلیمنٹ کی سیاست وہ اشرفیہ کا کھیلا بن کے نہیں رہے گا؟ بھائی صاحب آخری کوئی میسج عوام کو دینا چاہیے؟ میں عوام کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں آپ کے چینل کی وساطت سے کہ اس پاکستان کے اندر بہت وسائل ہیں۔ دیکھیں پاکستان کے اندر اللہ تعالیٰ نے 4 موسم دیے ہیں، پاکستان کے اندر 3 بندرگاہیں ہیں،
पाकिस्तान के अंदर दरिया है, पाकिस्तान के अंदर पहाड़ है, पाकिस्तान के अंदर नौजवान बहुत बड़ी 60% नौजवान है, ये अफरादी कुव्वत होती है। सब चीजें पाकिस्तान में, एक चीज की कमी है कि क़यादत दयानतदार नहीं है। लीडरशिप जो आती है वो पपट आती है, वो इन वसाइल को यूज नहीं कर सकती जो पब्लिक के फायदे में हो। तो अवाम से मैं कहता हूं कि आप 5 साल इन पार्टियों को गालियां देते हैं और इलेक्शन के बाद कौमों के नाम पर, बरादरियों के नाम पर, एस्टैब्लिशमेंट से, मीडिया के जो है इश्तिहारों से मुतासर होकर आप इनको वोट देते हैं और फिर आपको ये धोखा करते हैं। देखिए, मुस्लिम लीग ने आपको पहले कि धोखा दिया, उसको मुस्तरद करने के लिए पीटीआई ने आपसे वादा किया था कि हम 1 करोड़ नौकरियां देंगे, 50 लाख घर बनाएंगे और हम जो है ना तनख्वाहें बढ़ा देंगे, पाकिस्तान को पेरिस बना देंगे। आज कहां एक बंदे को नौकरी नहीं मिली, एक घर नहीं बना, उल्टा बेरोजगारी हो गई। तो इसी तरह ये 60 सालों से, 70 सालों से जिस तरह एक चोर आता है, दूसरा चोर आता है, उसको गिराने के लिए तीसरा चोर लाते, जब तक रियल दयानतदार ईमानदार लोगों को, और वो लोग हैं जमात इस्लामी के लोग, और जमात इस्लामी ने मिसाल कायम किया है। कराची के अंदर नेमतुल्लाह खान को लोगों ने हुकूमत दी, कराची को उन्होंने बदल करके रख दिया। अब दुस्तार अफगानी साहब हमारे मेयर थे, बदल के कराची को रख दिया। दीर और स्वात के अंदर आप चले जाए, वहां पर जमात इस्लामी के लोग जीतते हैं, कितना डेवलप कर दिया, कितनी यूनिवर्सिटी बन गई है, इंजीनियरिंग कॉलेज बन गए, मेडिकल कॉलेज बन गए, रोड बन गए, मोटरवे एक बनी है, ये जो मेन मोटर की स्वात मोटरवे बनी है मालाकंड, तो ये सिर्फ उन एरिया बनी है, जमात इस्लामी की वजह से बनी है। तो जब तक जमात इस्लामी के दयानतदार जो लोग हैं इख्तिदार में नहीं आएंगे, ये पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा। और अल्लाह का भी वादा है कि जिस कौम पे दयानतदार लोग मुसल्लत नहीं होते, वो कौम तबाह बर्बाद होती है, वो आजमाइश में चली जाती है। जिस जगह पे दयानतदार हुक्मरान आ जाते हैं, तो अल्लाह का वादा है कि मैं जमीन से खजाने उगलूंगा, आसमान से अपनी रहमत नाज़िल करूंगा। और ये मदीना के अंदर जो इस्लामी हुकूमत कायम हो गई, ये तो बदनाम कर रहा है इमरान खान साहब मदीना की रियासत का नाम लेकर, इसलिए उनको खुद उनके साथ जो लोग बैठे हुए उनका वो करैक्टर नहीं है। तो जब तक दयानतदार लोग नहीं आएंगे, पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा। इसलिए मैं नौजवानों से कहता हूं, माओ बहनों से कहता हूं, बुजुर्गों से कहता हूं कि इलेक्शन के मौके पर बरादरीज़म को छोड़ें, पैसों को छोड़ें, स्टैब्लिशमेंट से मुतासर न हो जाएं, मीडिया से मुतासर न हो जाए, रियल क़यादत को पहचानें, दयानतदार लोगों को वोट देंगे, इंशाल्लाह पाकिस्तान दुनिया का नंबर 1 मुल्क बनेगा। बहुत शुक्रिया रज़ाक भाई साहब। इस वक्त में मौजूद थे हमारे साथ जमात इस्लामी मरकज़ी शुरा के रुकन हैं अब्दुल रज़ाक भाई साहब। इनका यही कहना था कि वतन अजीज पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने बेशुमार जो है वो नेमतों से नवाजा हुआ है। सिर्फ और सिर्फ इस मुल्क का जो सबसे बड़ा मसला है वो एक दयानतदार क़यादत का नहीं है, और इस मुल्क में अगर दयानतदार क़यादत आ जाए तो पाकिस्तान जो है वो दुनिया का एक तरक्की याफ्ता और अमीर तरीन मुल्क बन सकता है। नाज़रीन, अपना और अपने इर्द गिर्द लोगों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। बहुत शुक्रिया।